लाखों करोड़ों दरूद आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं और आपकी आले पाक पर। मौजूद नाज़रीन, MM न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम बाज़ गश्त के साथ मैं हूँ आपका होस्ट गुलजार चौहान। आज का बाज़ गश्त एक ऐसी जगह पर मैं कर रहा हूँ और मेरे हाथ में एक FIR है। ये परसों ये 2-3 दिन कबल यहाँ कौलो तारड़ में एक जलसा हुआ। वहाँ पर एक सहाफ़ी हमारे शाहज़ अली वनी के तारड़ से हैं, VTN चला रहे हैं, लोकल चैनल सहर अखबार के नुमाइंदे हैं शाहज़ अली, और दीगर कुछ लोगों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई और FIR का नंबर है 244/20। तो ये FIR दर्ज करवाने वाले हैं मोहम्मद आसफ नवाज़, AC हाफिज़ाबाद हैं, असिस्टेंट कमिश्नर हाफिज़ाबाद। वो FIR दर्ज करवा रहे हैं और यहाँ पे उन्होंने इन लोगों ने जुर्म किए हैं, वो जुर्म बताने से पहले मैं एक वाक़या कोट करना चाहूँगा कि एक आका अलैहिस्सलाम के दौर में मुबारक दौर था, तो एक औरत ने चोरी की, आपने उसके हाथ काटने का हुक्म दिया। क्यों? शरई तौर पर शरीयत के मुताबिक जो चोर की सज़ा थी वही मिलनी थी। तो कुछ लोगों ने उस औरत की सिफारिश करवाना चाहिए और आका अलैहिस्सलाम के महबूब साहब भी उन्हें कहा कि आप इसकी सिफारिश कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहली कौमें जो तुमसे पहले थी इसलिए तबाह हुई कि जो उनमें से कोई बड़ा अगर जुर्म करता तो उसे माफ़ कर देते, जब कोई छोटा जुर्म करता तो उसे सज़ा देते। लेकिन यहाँ इससे भी एक अलग सिलसिला देखा। आज तक मैं तो हैरान हूँ कि जुर्म करने वाले को अगर छोड़ दिया जाए तो इसे भी कुछ ना इस पर भी कोई बात नहीं मैं करना चाहूँगा। लेकिन जब अगर कोई करता है और किसी दूसरे को, गरीब को के गाटे में उसे डाल दिया जाए, गरीब के गले में वो फंदा डाल दिया जाए, गरीब को फंसा दिया जाए, तो ये मैं समझता हूँ कि एक बेगुनाह को किसी जुर्म में मुब्तला कर देना ये सबसे बड़ा जुर्म है। AC साहब आप वहाँ गए, वहाँ मैं इसीलिए आज इस जगह पे आया हूँ ये प्रोग्राम करने के लिए, ताकि अपनी आवाम को दिखा सकूँ कि यहाँ अब भी बहुत बड़ी बड़ी फ्लैक्सें लगी हुई हैं। जिनका डेरा है हर किसी को डेरे वालों के नाम का भी पता है, लेकिन इस FIR में किसी डेरे वाले का नाम तो नहीं आया। इसमें अगर आपने नाम दिया है तो एक जो उनका मुंशी है उसका नाम दे दिया और ड्राइवर का नाम दे दिया। SOP की खिलाफ वर्जी ड्राइवर ने की है। AC साहब ये जो प्रोग्राम कर रहे थे, जो मेंबर हैं पार्लिमानी जो एडवाइजरी कमेटी बनी है ख़वातीन की, उनकी मेंबर बनी है, वो आफ्ताब अपने गांव में आई, लोगों ने इस्तकबाल किया, यहाँ जलसा रखा, जलसे की बाकायदा आपसे इजाज़त दी। अगर आपने इजाज़त दी है तो उसमें SOPs को मेंशन क्यों नहीं किया? उन्हें कहना था कि आपने SOPs का ख्याल रखना है, लेकिन आपने SOPs के हवाले से तो कोई बात उस वक्त नहीं की जब उन्हें इजाज़त दी, लेकिन आप यहाँ तशरीफ़ लाए। ये FIR इन बंदों के खिलाफ जो शाहज़ अली और एक ड्राइवर के खिलाफ और मुंशी के खिलाफ जो आपने दी है, इससे बेहतर था अगर आप कुछ थोड़ा सा इंसाफ करते। तो जो बंदे आप साथ लेके आए थे उन्होंने कौन से SOPs के मुताबिक काम किया? किसने मास्क पहने हुए थे? SHO ज़ियाफ़त अली भाट SHO वनी के आपके साथ था, पुलिस मुलाजमिन साथ थे, अदनान अरशद चीमा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जो है वो यहाँ मौजूद थे। क्या किसी ने मास्क पहना हुआ था? अगर उनमें से किसी ने मास्क नहीं पहना तो आपने इस गरीब एक सहाफ़ी को और एक गरीब ड्राइवर को फांसी के फंदे पे लटकाना चाहा। आपने उनके गले में ये डाल दिया FIR। उन बेचारों, उन्हें क्या पता है FIR का, जिन्हें आपने मुल्ज़म बना दिया। उन्हें अब वो गरीब आदमी है, वो भुगतते फिरेंगे। AC साहब अगर आप करना चाहते थे तो आप पहले अपने बंदों जिन्हें साथ लेके आए थे या तो उन्हें SOPs पर अमल करवाते, मास्क पहना के लाते। अगर उन्हें नहीं पहनाया तो फिर इस FIR में 2-4 पुलिस मुलाजमीन जो हैं उन्हें भी नत्थी कर देते, जो आपके साथ बंदे आए थे उन्हें नत्थी कर देते। हमें पता चलता कि AC साहब जिम्मेदारी निभा रहे हैं, लेकिन अफसोस आपने ओहदे का नाजायज़ इस्तेमाल किया है। ऐसे नहीं होता। एक उस वक्त को याद करें आप जब अल्लाह के हजूर में पेश होना है। एक वक्त आना है, ये दुनिया यहीं रह जानी है, ये ओहदे यहीं पे रह जानी है, सब कुछ यहीं पे रह जाने है, अल्लाह के हजूर पेश होना है। वहाँ ये जिन गरीब लोगों को आपने झूठी FIR में
ملوث کیا ہے ان کے ہاتھ ہوں گے اور آپ کا گریبان ہوگا. وہ اللہ کے حضور انصاف طلب کریں گے. اس وقت کیا کریں گے؟ اسی صاحب آپ کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ اپنے اس لکھے ہوئے کو، اس ایف آئی آر کو اپنے ہاتھوں سے خارج کروائیں. اس ایف آئی آر کو خارج کروائیں اور ان بندوں سے جنہیں آپ نے غلط ایف آئی آر میں نامزد کیا ہے ان سے معافی مانگے، تاکہ کل اللہ کے حضور جب آپ پیش ہوں تو آپ کو اس کا خمیازہ نہ بھگتنا پڑے. اس کا اسی دنیا میں اسی عہدے پہ رہتے ہوئے اگر آپ اسے درستگی کر لیں گے، اسے صحیح کر لیں گے تو بہتر. نہیں تو وہاں تو پھر ہوگا وقت جب کسی کی نہیں سنی جانی. وہ مظلوم ہے، غریب ہیں، جن پر آپ نے جھوٹی ایف آئی آر دی ہے، ان کے ہاتھ ہوں گے، آپ کا گریبان ہوگا. اگر آپ نے ایف آئی آر دینی تھی تو جن کی یہاں بڑی بڑی فلیکسیں لگی ہوئی ہیں ان کا نام دیتے. ہمیں پتہ چلتا کہ اے سی نے کارروائی کی ہے اور جو ڈیرے دار ہیں، ڈیرے کی مالکن ہیں، جو عہدہ لے کے آئی ہیں، جو اپنے گھر میں آئی ہیں، ان کے خلاف ایف آئی آر دیتے. ہمیں پتہ چلتا کہ آپ نے کام کیا ہے. لیکن آپ نے کیا کیا؟ غریب ڈرائیور کے خلاف ایف آئی آر دے دی. آپ نے ایک مسکین صحافی کے خلاف ایف آئی آر دے دی. اس کا صحافی کا جرم یہ ہے کہ وہ کوریج کرنے وہاں چلا گیا. کسی نے کہا ہو سکتا ہے اسٹیٹ سیکرٹری بن گیا ہو یا نعت پر پڑھنے گیا ہو، اسٹیٹ سیکرٹری ہو کھڑا ہو گیا ہو. آپ نے منشی جس طرح مالک کہیں گے منشی نے تو اسی طرح کرنا ہے نا. سیکرٹری ہے وہی کرے گا جو کہے گا، جو مالک کہیں گے اسی طرح کرے گا. تو آپ نے سیکرٹری اور منشی کے خلاف ایف آئی آر دے دی، ایک صحافی کے خلاف ایف آئی آر دے دی. آپ نے غریب ڈرائیور کے خلاف، قریشی ہے اس کے خلاف آپ نے ایف آئی آر دے دی. اور بڑا کام کر لیا آپ نے. یہ کن لوگوں کو خوش کرنے کے لیے آپ نے غریبوں کو پھنسایا؟ اگر آپ نے اخلاقی جرات کا آپ نے مظاہرہ کرنا تھا، آپ با اختیار ہیں، آپ آفیسر ہیں، آپ کو اپنے اختیارات کا استعمال کرنا چاہیے تھا. لیکن کیسے کرنا چاہیے تھا؟ آپ کو سب بہت بڑا نام اور بڑی تصویر لگی ہے سلوت سلیمان سکندر تاڑ. آپ اس کا نام ایف آئی آر میں دیتے تو ہم کہتے کہ آپ نے اپنے عہدے کا صحیح استعمال کیا ہے. جب آپ نے ان کا نام نہیں دیا اس کا مطلب ہے آپ نے بڑوں کو چھوڑ دیا، اور جنہوں نے نہیں کیا انہیں آپ نے مجرم بنا دیا. خدا را خوف کریں، خدا را ایسے صاحب اپنے اس کیے پہ کچھ سوچیں. کل اللہ کے حضور پیش ہونا ہے. اگر یہاں آپ نے اس کی تلافی نہ کی تو ایک وقت ہوگا، میدان حشر ہوگا، وہاں اللہ کے حضور پیش ہوگے اور آپ کا گریبان ہوگا اور ان مظلوموں کے ہاتھ ہوں گے. یہ اللہ سے کہیں گے کہ یا اللہ یہ اے سی تھا، اے سی نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہوئے ہمارے خلاف جھوٹی ایف آئی آر دے دی. تو میں کہتا ہوں کہ محترم اے سی صاحب، احمد نواز صاحب، محمد آصف نواز صاحب، آپ با اختیار ہیں. اب بھی آپ کے پاس وقت ہے. آپ اپنے لکھے ہوئے کو، یہ جو ایف آئی آر آپ نے درج کروائی ہے، اسے خارج کروائیں اور ان غریب اور مظلوم لوگوں سے معافی مانگے، انہیں راضی کریں. اللہ تاکہ اللہ بھی آپ سے راضی ہو، وہ بندے بھی آپ کو معاف کر دیں گے. تو انہی الفاظ کے ساتھ، اس میسج کے ساتھ کہ ہمیں جو بھی با اختیار ہیں اس معاشرے میں انہیں چاہیے کہ اپنے اختیارات کا درست استعمال کریں. اگر کوئی بڑا جرم کرتا ہے تو اسے سزا دلوائیں، اس کے بدلے چھوٹوں کو نہ پھنسا دیں. انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان گلزار چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.